नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। हैदराबाद में बोगस वोट रियासत की सियासत पर असर कर सकते हैं। चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर भनवरलाल से वजीर आला की बातचीत। आसार कदीमा इमारतों की निशानदही और तहफ्फुज के लिए वजीर आला के चंद्रशेखर राव की क़ियादत में कमेटी की तश्कील। रियासती वजीर श्रीनिवास यादव को बरतरफ करने का तेलुगु देशम और बीजेपी ने किया मुतालबा। मुस्लिम मसाइल पर हुकूमतों से कोई समझौता नहीं किया जाएगा। दारुस्सलाम में ईद मिलाप, सदर मजलिस और कायदे मजलिस का खिताब। और शौहर की हरासानी से तालाब कट्टे में खातून ने खुदसोजी कर ली। सुर्खियां आपने देखी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा है कि हैदराबाद में जो बोगस वोट हैं वो रियासत की सियासत पर असरअंदाज हो सकते हैं। कैंप ऑफिस पर रियासती चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर भनवरलाल से मुलाकात के दौरान वजीर आला ने कहा कि मरकजी इलेक्शन कमीशन के साथ तेलंगाना हुकूमत फहरिस्त राय दहिंदगान से बोगस वोटों को हज़फ करने में पूरा ताउन करेगी। उन्होंने चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर से कहा कि अजीम तर बलदिया हैदराबाद की नई हदबंदी के वार्ड्स की राय दहिंदों की फहरिस्त तैयार की जाए, बाद में रियासत के दीगर अजला में इसकी तोसी की जाए। उन्होंने कहा कि हैदराबाद में 15 ta 20 दिनों में बोगस वोटर्स को निकालने का अमल 100% पूरा किया जाएगा। उनका कहना था कि बोगस वोटर्स की वजह से जमहूरियत को खतरा है, इसलिए बोगस वोटर्स को हज़फ करने के दौरान तमाम सियासी जमातों से ताउन की वो ख्वाहिश करेंगे। वज़ीर आला ने कहा कि आधार से मरबूत करने के अमल के लिए वोटर से कई बार ख्वाहिश करने के बाद उनका नाम फहरिस्त राय दहिंदगान से हज़फ कर देना चाहिए। वज़ीर आला ने कहा कि आम इंतखाबात हों या मुकामी मजालिस के इंतखाबात, सब के लिए फहरिस्त राय दहिंदगान एक ही होनी चाहिए। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने रियासत के आसार कदीमा की इमारतों की निशानदही और तहफ्फुज के लिए अपनी ही क़ियादत में कमेटी तश्कील दी है। इस कमेटी में रियासती चीफ सेक्रेटरी नायब सदर होंगे। इनके अलावा बलदी नज़्म व नस्ख, पंचायत, महकमे माल और सयाहत के महकमों के प्रिंसिपल सेक्रेटरीज इस कमेटी में शामिल रहेंगे। ज़िले सतह पर तश्कील दी जाने वाली कमेटी की सदारत कमिश्नर करेंगे। अजीम तर बलदिया हैदराबाद के हुदूद की कमेटी की सदारत जीएचएमसी कमिश्नर सोमेश कुमार करेंगे। वज़ीर आला ने बताया कि हैदराबाद के अलावा रियासत के दीगर मुकामात के आसार कदीमा की फहरिस्त तैयार की जाएगी। उन्होंने बताया कि असम्बली को भी आसार कदीमा की इमारतों में शामिल किया जाएगा। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने बोनालू त्यौहार बड़े पैमाने पर मुनक्किद करने की हिदायत दी है। कैंप ऑफिस में मुनक्किदा जायजा इजलास में वज़ीर आला ने वज़ीर दाखिला एन नरसिम्हा रेड्डी की क़यादत में एक कमेटी भी इस सिलसिले में तश्कील दी है। रियासती वज़रा टी श्रीनिवास यादव, इंदिरा किरण रेड्डी, नायब वज़ीर आला मोहम्मद महमूद अली और पद्मा राव इस कमेटी में शामिल हैं। वज़ीर आला ने बोनालू त्यौहार के लिए वजारत इंडोमेंट से 5 करोड़ रुपए और जीएचएमसी से 5 करोड़ रुपए जल्द जारी करने की महकमे फाइनेंस को हिदायत दी है। वज़ीर आला ने मंगल को बलगमपेट मंदिर का दौरा करने का भी ऐलान किया है। पीर की शाम सेक्रेटेरिएट में वज़ीर दाखिला की क़यादत में सैबराबाद और हैदराबाद के कमिश्नरान पुलिस, मुख्तलिफ महकमे जात के अहदेदार और बीजेपी के अरकान असम्बली के साथ एक इजलास मुनक्किद किया गया। इजलास के बाद मीडिया से बात करते हुए वज़ीर दाखिला एन नरसिम्हा रेड्डी और नायब वज़ीर आला मोहम्मद महमूद अली ने बताया कि रियासती त्यौहार होने के बायस इसे बड़े पैमाने पर मनाया जा रहा है। उन्होंने बताया कि अजीम तर बलदिया हैदराबाद के हर असम्बली हलके के लिए 20 लाख रुपए मंजूर किए गए हैं, जिसके तहत मनादिर में आहक पाशी के काम अंजाम दिए जाएंगे। इसके अलावा बोनालू जुलूस की गुजरगाहों की सड़कों की मरम्मत भी की जाएगी। 2 और 3 अगस्त को बोनालू त्यौहार मनाया जाएगा।
और 9 और 10 अगस्त को हैदराबाद में बोनाल त्यौहार मुनक्किद होगा। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा है कि दवाखाने उस्मानिया को असरी बनाया जाएगा। कैंप ऑफिस पर महकमा सेहत के ओहदेदारों के साथ मुनक्किदा इजलास के बाद वज़ीर आला के दफ्तर से जारी प्रेस नोट में बताया गया है कि सालों से उस्मानिया दवाखाने के जरिए अवाम की खिदमत की जा रही है। उस्मानिया दवाखाने की खस्ता हालत को देखते हुए उसकी जगह हमा मंजिला इमारत कायम करने के लिए ओहदेदारों को रिपोर्ट तैयार करने की हिदायत दी है। उन्होंने कहा कि इस पर खर्च की परवाह नहीं की जाएगी। टीआरएस के रुकने पार्लियामेंट कविता ने कहा है कि तेलंगाना को चोरों से बचाने के लिए अब भी जिद्दोजहद करनी पड़ रही है। टीएनजीओस के दफ्तर में राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कविता ने कहा कि तेलंगाना में मुलाजिमतों, फंड्स और पानी के मसले पर आंध्रा वाले अपना हक जता रहे हैं। कविता ने कहा कि तेलंगाना की 100% मुलाजमतों को हासिल करने के लिए तेलंगाना हुकूमत मुमकिना कोशिशें कर रही हैं। उन्होंने कहा कि चंद्रबाबू नायडू की क़ियादत में मुलाजिमतों और फंड्स के मामले में नाइंसाफ़ी की जा रही है। रुकन पार्लियामेंट ने कहा कि तकसीम से पहले आंध्रा वाले फाइल्स को गायब करने की कोशिश कर रहे हैं। उनका कहना था कि मरकज़ को भी मौसर तफसीलात फराहम नहीं की जा रही हैं। टीआरएस के एक और रुकन पार्लियामेंट बी नरसिया ने कहा कि तेलंगाना बन चुका है और ये बात आंध्रा वालों को हजम नहीं हो पा रही है। उनका कहना था कि हाल ही में कवायद की खिलाफ वर्जी करते हुए बरकी मुलाजमीन हाईकोर्ट से रुजू हुए। बी नरसिया ने कहा कि आंध्रा वालों की साजिशों के खिलाफ हुकूमत जिद्दोजहद को जारी रखे हुए हैं। साबिक रुकन पार्लियामेंट पूनम प्रभाकर ने तेलंगाना हुकूमत को मशवरा दिया है कि ज़ाती मफादात के लिए रियासत के मफादात को नज़रअंदाज न किया जाए। मीडिया से बात करते हुए पूनम प्रभाकर ने कहा कि मंगल से शुरू होने वाले पार्लियामेंट के मानसून इजलास में रियासत की तंजीम जदीद बिल में तेलंगाना के साथ किए गए वादों को अमली जामा पहनाने के लिए मौसर नुमाइंदगी होनी चाहिए। उन्होंने पुष्करालू के फंड से मुताल्लिक वाइट पेपर जारी करने का हुकूमत से मुतालबा किया। पूनम प्रभाकर का कहना था कि नोट बराए वोट स्कैम में भी हुकूमत 1 महीने से ज़ायद का वक्त खराब कर चुकी है। इस मसले को भी पार्लियामेंट में उठाना चाहिए। पूनम प्रभाकर ने कहा कि मरकजी और रियासती सतह पर हो रही बदनवानियों के खिलाफ ही पार्लियामेंट में आवाज बुलंद करनी चाहिए। तेलंगाना तेलुगु देशम के सीनियर लीडर एर्राबल्ली दयाकर राव ने रियासती वजीर कमर्शियल टैक्स टी श्रीनिवास यादव के खिलाफ फौरी कार्रवाई का गवर्नर से मुतालबा किया। मीडिया से बात करते हुए दयाकर राव ने कहा कि दस्तूर की हिफाजत करना गवर्नर की जिम्मेदारी है और टी श्रीनिवास यादव को इस्तीफा देने के बाद भी वजीर के ओहदे पर बरकरार रखा गया है। 6 महीने हो चुके हैं, आखिर क्यों श्रीनिवास यादव का इस्तीफा कबूल नहीं किया गया। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि तेलंगाना हुकूमत दस्तूर की खिलाफ वर्जी कर रही है। श्रीनिवास यादव के खिलाफ कार्रवाई करना गवर्नर, स्पीकर असम्बली और वज़ीर आला की जिम्मेदारी है। उन्होंने कहा कि दस्तूर के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फौरी श्रीनिवास यादव को ओहदे से बरतरफ किया जाना चाहिए। दूसरी तरफ बीजेपी के लीडर नागम जनार्दन रेड्डी ने सवाल किया है कि रियासती वजीर टी श्रीनिवास यादव का मकतूब इस्तीफा आखिर कहां गुम हो गया है। मीडिया से बात करते हुए नागम ने कहा कि टीआरएस पार्टी सियासी इक़्तिदार को ख़त्म कर चुकी है। उनका कहना था कि हक़ाइक़ को सामने से आने क्यों रोका जा रहा है। उन्होंने कहा कि जिन ओहदों को ख़ुसूसी इख्तियारात दिए गए हैं उन्हें दस्तूर के तहत काम करने होंगे। नागम जनार्दन रेड्डी ने कहा कि स्पीकर के दफ्तर ने यह वजाहत की है कि मकतूब इस्तीफा मौसूल नहीं हुआ तो फिर आखिर ये कहाँ गया, इसकी वजाहत होनी चाहिए। तेलंगाना कौंसिल में कायदे अपोजिशन मोहम्मद अली शब्बीर ने कहा है कि केसीआर ने तेलंगाना को किसानों की खुदकुशी के वाक़यात में मुल्क भर में दूसरी रियासत बना दिया है। मीडिया से बात करते हुए मोहम्मद अली शब्बीर ने कहा कि अगर अब भी इक़दामात नहीं किए गए तो रियासत मुल्क में सरफहरिस्त बन जाएगी। उन्होंने कहा कि NCRB के मुताबिक रियासत में 1300 से ज़ायद किसानों ने खुदकुशी की है। केसीआर को अब अपनी आंखें खोलनी चाहिए।
محمد علی شبیر نے کہا کہ تہواروں اور یاتراؤں پر کروڑوں روپے خرچ کرنے کے بجائے بنگارو تلنگانہ کے کسانوں کا خیال رکھا جائے۔ انہوں نے بتایا کہ گزشتہ سال 25% قرض ادا کیا گیا اور اب صرف 12% ہی قرض ادا کیا گیا۔ انہوں نے اپیل کی کہ اس مسئلے پر سیاست کرنے کے بجائے KCR کو سنجیدہ اقدامات کرنے چاہیے۔ کانگریس کے رکن کونسل پی سدھاکر ریڈی نے کہا ہے کہ کسانوں کی بددعا لگنے سے پہلے وزیر اعلیٰ KCR کو فوری کسانوں کی مدد کے لیے اقدامات کرنے چاہیے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے سدھاکر ریڈی نے کہا کہ جنگی خطوط پر کسانوں کے لیے متبادل ایکشن پلان تیار کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ بارش نہ ہونے سے کسان پریشان ہیں، اندھی اور بحری حکومت کی طرح کام نہ کیا جائے۔ سدھاکر ریڈی نے کہا کہ حکومت نے کسانوں کی خودکشی پر غلط اعداد و شمار پیش کیے ہیں، اس پر وائٹ پیپر جاری کیا جانا چاہیے۔ سدھاکر ریڈی نے کہا کہ KCR نے ریاست کو خودکشی تلنگانہ میں تبدیل کر دیا ہے۔ BJP کے رکن کونسل رام چندر راؤ نے کہا ہے کہ TRS پارٹی BJP کی مقبولیت اور کارکردگی سے خوفزدہ ہو رہی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے رام چندر راؤ نے الزام لگایا کہ TRS کے قائدین BJP کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ جذبات کو پھر ایک بار بھڑکانے کے لیے TRS ہائی کورٹ کی تقسیم کا مسئلہ اٹھا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مرکز کی BJP حکومت علیحدہ ہائی کورٹ کی مخالف نہیں ہے۔ رام چندر راؤ نے وکلاء سے اپیل کی کہ غیر ضروری مہم کے جھانسے میں نہ آئیں۔ BJP لیڈر نے کہا کہ TRS حکومت اپنی خامیوں کو چھپانے کے لیے BJP پر سارا الزام تھوپ رہی ہے۔ ملک کی مختلف ریاستوں میں مجلس اور اس کے صدر بیرسٹر اویسی اور قائد مجلس اکبر الدین اویسی کی مقبولیت میں دن بدن اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ بیرسٹر اویسی اور اکبر اویسی کو عید کی مبارکباد پیش کرنے اور ان کے ساتھ تصاویر لینے کے لیے بنگال، کرناٹک، تمل ناڈو اور مہاراشٹر کے مختلف شہروں و دیہاتوں سے نوجوانوں کے گروپ دارالسلام پہنچے۔ انہوں نے صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی اور معتمد عمومی سید احمد پاشا قادری سے ملاقات کرتے ہوئے عید کی مبارکباد پیش کی۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ 12% تحفظات کے مسئلے پر وہ سنجیدگی کا مظاہرہ کریں اور اس بات کو یقینی بنائیں کہ مسلم تحفظات عدالتوں کے چکر میں الجھ کر نہ رہ جائیں۔ دارالسلام میں تقریب عید میلاد سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مجلس نے وزیر اعلیٰ سے نمائندگی کرتے ہوئے سابقہ فلاحی اسکیموں کو نہ صرف برقرار رکھا ہے بلکہ اس مرتبہ رمضان المبارک کے موقع پر آئمہ و موذنین صاحبان کو رقمی امداد اور قربا کو کپڑوں کی فراہمی کے علاوہ افطار و طعام کا بھی حکومت کی جانب سے انتظام کرایا۔ انہوں نے مجلسی کارکنوں پر زور دیا کہ وہ GHMC انتخابات میں مجلس کو تاریخی کامیابی دلوانے کے لیے کمر بستہ ہو جائیں۔ کی پرخلوص مبارکباد دیتا ہوں۔ اب میں نہیں سمجھتا کہ اور زیادہ میں آپ سے گفتگو کروں، اور یہ بڑی ناانصافی ہے میرے لیے بھی کہ ایک بہترین مقرر کے بعد اسد الدین اویسی کچھ نہیں بول سکتا۔ بہرحال تمام چیزیں آپ کے سامنے آ چکی ہیں، مگر ایک دو باتیں ہیں۔ دو اہم باتیں یہ ہیں کہ مجلس اتحاد المسلمین کے SC-BC سیل کے انچارج جناب راجندر یادو صاحب اور احمد پاشا قادری صاحب کی کوشش کی بنا پر جو کئی برس سے ہمارے جو پرانا پل میں جو پاردی طبقے کے لوگ تھے جن کو شیڈول ٹرائب کا اسٹیٹس شیڈول ٹرائب میں ان کو کلاسیفائی نہیں کیا جا رہا تھا، راجندر یادو صاحب نے پاشا قادری صاحب کو لے کر BC کمیشن کے پاس گئے، منسٹرز حکومت کے پاس جا کر نمائندگی کی، اور آپ کو جان کر خوشی ہوگی کہ حکومت تلنگانہ نے تلنگانہ کے جو پاردی طبقے کے لوگ ہیں
ان کو شیڈول ٹرائب کا سٹیٹس دیا اور نقل و طبقے میں ان کو شامل کیا. ایک بہت بڑی کامیابی مجلس کی نمائندگی پر ہوئی. اس سے بات صاف اور واضح ہو جاتی ہے کہ مجلس پر جو الزام لگایا جاتا ہے فرقہ پرستی کا، وہ سچائی پر مبنی نہیں ہے بلکہ سراسر جھوٹ ہے. دوسری ایک بات یہ ہے کہ حکومت کی طرف سے جو مساجد کو جو پیسے دیے گئے، ہم نے چیف منسٹر سے اس بات کا مطالبہ کیا کہ مسلمانوں میں دوسرے فرقے کی مساجد بھی ہیں. مثال کے طور پر شیعہ طبقے کی مساجد ہیں، تو ہم نے حکومت سے کہا، اور دوسرے دیگر طبقوں کی بھی ہے، مہدوی فرقے کے بھی ہے، تو ضروری ہے کہ ان کی مساجد کو بھی حکومت کی طرف سے وہ سہولتیں دی جائیں جس کا اقرار حکومت نے کیا ہے. اور انشاءاللہ تعالی مستقبل میں ان مساجد کو بھی جو حکومت کی طرف سے یہ سہولتیں دی جائیں گی. مجلس اتحاد المسلمین کے قائد مقننہ کی پوری تفصیلی گفتگو میں سنا کہ مجلس کی نمائندگی سے کیا کیا اقلیتوں کے لیے حکومت کو تجاویز دی جا رہی ہیں. حکومت نے اس کو قبول بھی کیا ہے. 12% یقیناً ہم کو ملنا چاہیے، یہ حکومت کا ہم سے وعدہ ہے، مگر ہماری ذمہ داری ہے کہ حکومت جلد بازی میں کام کر کے جو 4% تحفظات ہم کو مل رہے ہیں اس سے محروم نہ ہو جائے. ایسا نہیں حکومت بولیں گے ہم تو دیے وہاں جا کے رک گیا، ایسا ہم نہیں کرنے دیں گے حکومت کو. اور 12% میں ہمارا مطالبہ حکومت سے ہوگا کہ کئی ایسے خاص طور سے جو سید مسلمان ہیں وہ تحفظات سے محروم ہیں، ان میں بھی غربت ہے. غربت پورے مسلمانوں میں ہے، چاہے وہ سید ہو، پٹھان ہو، شیعہ ہو، غربت تو سب میں ہے. تو حکومت سے ہم یہ کہیں گے کہ جب ایک اچھا مسلمانوں کا سوشل اور ایجوکیشنل سروے ہو، سماجی، اقتصادی اور تعلیمی سروے جب صحیح ہوگا، ایک صحیح پکچر عوام کے سامنے آئے گی، حکومت کے سامنے آئے گی کہ مسلمانوں کی غربت کا نہ صرف غربت بلکہ سماجی پسماندگی، تعلیمی پسماندگی کیا ہے. ایک ایسی جامع رپورٹ تیار ہونی چاہیے کہ اگر کل فرقہ پرست طاقتیں یقیناً اس ریزرویشن کو چیلنج کریں گے ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں، تو وہ کورٹ کے پاس جب وہ دستاویز جائے گا کہ ہاں یہ ہماری پسماندگی کا رپورٹ ہے، اس کو اگر کوئی چیلنج بھی کرے گا تو کوئی اس کا انکار نہیں کر سکے گا. تو ایسا کام ہم حکومت کو مجبور کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں کہ یہ نہیں کہ ہم وعدہ کرے ہو گیا اس کے بعد ہم کیا ایسا نہیں ہو سکتا. تو اس طرف بھی ہم کو خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے. یہ بات بھی ہم نے حکومت کے سامنے رکھی ہے. انشاءاللہ تعالی ہم اخلاص کے ساتھ کام کر رہے ہیں. ہمارا مقصد یہ ہے کہ جو بے زبان ہیں، جن کی آواز نہیں ہے، جو کمزور ہیں، جن کا برسا برس سے استحصال ایکسپلائٹیشن کیا گیا، اب ان تمام طبقے کے لوگوں نے، چاہے مسلمان ہو، بیکورڈ کلاس ہو، دلت ہو، ان لوگوں نے طے کیا ہے کہ اب ہم اپنی آواز کو مضبوط کریں گے. اس پیغام کو لے کر ہم کو آگے بڑھنا ہے. میں پھر سے آپ تمام کو عید کی مبارکباد دیتا ہوں اور آپ تمام سے پھر سے گزارش کر رہا ہوں کہ ہم تمام کو مل کر اجتماعی طور پر کام کرنے کی ضرورت ہے. قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے مجلسی کارکنوں کو عید کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ ملک بھر میں مجلس کی مقبولیت سالار ملت کی قربانیوں اور غریب کارکنوں کی محنتوں کا نتیجہ ہے. انہوں نے کہا کہ گزشتہ 60 سالوں کی مسلسل جدوجہد کا نتیجہ یہ ہے کہ آج سارے ہندوستان کے مسلمان اور کمزور طبقات مجلس کو امید بھری نظروں سے دیکھ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ سیاسی طاقت کے ذریعے مجلس نے تلنگانہ و آندھرا پردیش کے مسلمانوں کے ہر مسئلے کی یکسوئی کی ہے. حتیٰ کہ غریب کے بچوں کے پروفیشنل تعلیم کی فیس بھی حکومت ادا کرتی ہے اور یہ مجلس کا ایک کارنامہ ہے. اکبر اویسی نے کہا کہ اب مجلس نے باہر تعلیم حاصل کرنے کے خواہش مندوں کے لیے بھی حکومت سے رقمی امداد منظور کروائی ہے اور اس سلسلے میں جیو بھی جاری کیا جا چکا ہے. انہوں نے رمضان کی تربیت کو سال بھر قائم رکھتے ہوئے اپنی زندگیوں کو مثالی بنانے پر زور دیا. عید کی مبارکبادی پیش کرتا ہوں اور یہ بھی ضرور کہوں گا کہ اللہ کا فضل کرم ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ
औलिया अल्लाह की दुआएं और आप तमाम की दुआएं, मेहनतें, कोशिशें व काविशों का नतीजा कि आज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन सिर्फ रियासत आंध्रा या तेलंगाना नहीं बल्कि महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश और हिंदुस्तान के दूसरे हिस्सों में भी अपने वजूद का एहसास दिला रही है। और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अमली तौर पर जिंदगी के मुख्तलिफ शोबेजात में काम करती है और अपने काम के जरिए अपनी पहचान को बनाती है और इख्तिदार के सामने कभी झुकती नहीं है, न बेवा की तरह फरियाद करती है, ना अपने आंसू बहाकर फरियाद करती है, बल्कि आंखों में आंख मिलाकर अपने हक को न सिर्फ मांगती है बल्कि हासिल करती है जमहूरी जिद्दोजहद के जरिए। हमने कांग्रेस के दौर में सारे बच्चों की स्कॉलरशिप, गरीब बच्चों की स्कॉलरशिप का, मैं कहूंगा कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के तारीख के बड़े बड़े कारनामों में ये भी एक बहुत बड़ा कारनामा है। न सिर्फ ये बल्कि हमने अब जो हालिया अरसे में असेंबली सेशन हुआ उसमें कामयाब नुमाइंदगी की कि अगर हमारे बच्चे मास्टर्स के लिए अगर हिंदुस्तान से लंदन या अमेरिका या ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड या कहीं पर भी दुनिया में जाना चाहते हैं, आला तालीम को हासिल करने के लिए अगर उनका दाखिला होता है तो हुकूमत को चाहिए कि उनको इमदाद दे, पैसा दे ताकि वो अपने तालीम को जारी रखें। अल्हम्दुलिल्लाह आज वो जीओबी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर मंजूर हुआ और उसमें उम्र की हद कम थी, 35 साल कि उम्र का हद का इजाफा सदर मोहतरम की नुमाइंदगी पर चीफ मिनिस्टर ने उसको भी कबूल किया। 2 दिन पहले उसका भी एक गवर्नमेंट ऑर्डर आया है। अगर कोई गरीब बच्चा मास्टर्स के लिए लंदन जाना चाहता है, अमेरिका जाना चाहता है तो 15 लाख रुपया दिया जाता है दाखिले के वक्त। उसकी हॉस्टल की फीस, वहां रहने की भी हुकूमत देती है, यहां से जाने का प्लेन का 1 वे का फेयर भी हुकूमत देती है। कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन आलेर में जो बेकसूर मुसलमान जो बच्चे थे जिनके ऊपर मुकदमात ज़ेर दौरान थे हुकूमत से या फिर कोर्ट की जानिब से, वो मुलजिम करार नहीं दी, मुजरिम करार नहीं दिए गए थे, लेकिन उसके बाद एक एनकाउंटर में उन मासूमों का जो खून बहाया गया उसके ऊपर भी हमने हुकूमत से मुतालबा किया कि जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए और जब तक जुडिशल इंक्वायरी नहीं होगी तो हम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन खामोश नहीं बैठेगी। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन उस वक्त तक खामोश नहीं बैठेगी जब तक कि वो कसूरवार पुलिस वालों को सजा नहीं होती और उन मासूम बेकसूर हमारे भाइयों को जो गोलियां मारकर एनकाउंटर किया गया जब तक उनको सजा नहीं होती मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन खामोश नहीं बैठेगी। और दुनिया जानती है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने मक्का मस्जिद के बेकसूर गिरफ्तार शुदगान के लिए दुनिया ने उस वक्त भी हम पर उंगलियां उठाई, तनकीनें की, इल्जाम लगाया, लेकिन हमने इल्जामों की परवाह नहीं की। दुनिया ने देखा कि जब वक्त आया तो हमने असेंबली को चलने नहीं दिया और वक्त के चीफ मिनिस्टर को मक्का मस्जिद में के धमाके में बेकसूर गिरफ्तार शुदगान बच्चों से, उनके अफराद खानदान से और सारे रियासत आंध्र प्रदेश के मुसलमानों से वक्त के चीफ मिनिस्टर को माफी मांगनी पड़ी। और इंशाअल्लाह दुनिया देखेगी वक्त जब आएगा मजलिस सही वक्त पे सही फैसला करती है और हम इस जो भी जिम्मेदार रहेंगे उनसे भी उनके गलतियों पर माफी मांगने पे मजबूर करेंगे उनको। उन पुलिस वालों को भी सजा दिलाने के लिए हम जो भी मुमकिन है कार्रवाई करेंगे। खामोश नहीं बैठेगी। सही वक्त पे सही फैसले को ही सियासत कहते हैं और मजलिस वही काम करती है और मजलिस काम कर रही है। अब्दुल कदीर के ताल्लुक से भी सदर मजलिस ने नुमाइंदगी की कि अब्दुल कदीर की सजा
کو ختم کر دینا چاہیے, معاف کر دینا چاہیے. 25 برس گزر چکے, آج ایک پیر سے اپاہج ہو چکا وہ آدمی, کٹ گیا, تکلیف میں ہے, مصیبت میں ہے. تو چیف منسٹر نے کہا ضرور اسد صاحب اس پر بھی ہم غور کریں گے انشاءاللہ تعالی. مجلس اتحاد المسلمین آج ہر سال کی طرح اس سال بھی کامیاب ہوئی عبد القدیر کو پیرول پہ لانے کے لیے. انشاءاللہ اب وہ پیرول پہ آئے ہیں, ہماری کوشش رہے گی کہ وہ مستقل گھر میں رہ جائیں, ان کی سزا معاف ہو جائے اور اپنی باقی زندگی افراد خاندان کے ساتھ گزاریں. مجلس یہ کام کر رہی ہے اور کام کرتی رہی ہے. مجلس کسی کی پرواہ نہیں کرتی. الزامات لگانے والے, تنقید کرنے والوں کی ہم پرواہ نہیں کرتے. ہم کام کرتے ہیں تو اللہ کی رضا کے لیے کام کرتے ہیں, اللہ کی خوشنودی کے لیے کام کرتے ہیں, اللہ کے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے کام کرتے ہیں, اور اس خدمت کو اپنی آخرت کا سودا سمجھ کے کام کرتے ہیں, اور یہ سوچ کر کام کرتے ہیں کہ ہمارے خدمت کا اجر دنیا دے یا نہ دے, آخرت میں اللہ ہم کو ضرور ہمارے خدمات کا اجر دے گی. یہ سوچ کر ہم کام کرتے ہیں. مجلس اتحاد المسلمین کی قیادت دیانتدار, مخلص, ایماندار اور سیاست کی نفس کو سمجھنے والی قیادت ہے. سیاست ہر ایک کا کھیل نہیں ہے, کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے. ارے کئی برسا برس تک اس صحرا میں خاک چھاننے کے بعد چند باتیں سیکھنے کو ملتی ہیں. ارے آج مجلس اتحاد المسلمین پر سارے ہندوستان کا مسلمان کھینچے چلے آ رہا ہے. تو کیوں آ رہا ہے؟ کیونکہ اس قیادت میں اخلاص ہے, اس قیادت میں خلوص ہے, اس قیادت میں دیانت ہے, اس قیادت میں ایمانداری ہے, اس قیادت میں بے باکی ہے, اس قیادت میں حکومت کے آنکھ میں آنکھ ملا کر دیکھنے کی ہمت بھی ہے. اور وقت آیا اپنے ملت کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کے حبیب کی امت کے لیے یہ قیادت اپنے جانوں کی بازی بھی لگا دے گی, اپنے کٹے ہوئے گردنوں کا کاٹ کر تحفے میں دے دے گی, نظر کر دے گی اللہ کے. لیکن یہ قیادت حکومت وقت کے سامنے جھکنے والی نہیں ہے. یہی بات ہے کہ ان کو برا دکھتا ہے. آج یہ چاہے کتنا بھی ہم کو روکیں یا روکنے کی کوشش کریں, لیکن ہم رکنے والوں میں سے نہیں ہے. ارے آج ہندوستان کے مسلمانوں نے دلتوں کے ساتھ مل کر ایک نیا انقلاب لانے کا طے کر لیا ہے, اور یہ انقلاب ایک طوفان کی شکل اختیار کر چکا ہے. اور جو بھی اس طوفان کو روکنے کی کوشش کرے گا تو وہ اس طوفان میں بہہ جائے گا, لیکن یہ طوفان نہیں رکنے والا ہے. اس وقت تک نہیں رکے گا جب تک کہ وہ اپنے حق کو حاصل نہیں کر لیتا. تلنگانہ پبلک سروس کمیشن کے دفتر کے روبرو NSUI, MRPS اور لوک ستا کی طلباء تنظیموں نے دھرنا دیتے ہوئے مخلوعات جائیدادوں پر فوری تقررات کا مطالبہ کیا. احتجاجی تنظیموں کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ صرف اپنے افراد خاندان کو ہی روزگار فراہم کر رہے ہیں, جبکہ بے روزگار نوجوانوں پر توجہ نہیں دی جا رہی ہے. احتجاجی کارکنوں نے تمام مخلوعات جائیدادوں کے لیے فوری اعلامیہ جاری کرنے کا مطالبہ کیا. احتجاجی جب عمارت کے اندر داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے, پولیس نے انہیں گرفتار کرتے ہوئے پولیس اسٹیشن منتقل کر دیا. دوسری طرف غریب عوام کو 2 کمروں کا مکان فراہم کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے پسماندہ طبقے کی تنظیموں نے کلکٹر رنگا ریڈی کے دفتر کے روبرو دھرنا دیا. احتجاجیوں کا کہنا تھا کہ سرکاری اراضیات کو فروخت نہ کرتے ہوئے 125 گز پر غریب عوام کے لیے مکانات تعمیر کیے جائیں. تنظیم کے صدر آر کرشنیا نے کہا کہ حکومت کو سرکاری اراضیات فروخت کرنے کا کوئی حق نہیں پہنچتا. عظیم تر بلدیہ حیدرآباد میں بلدی ملازمین کی تنخواہوں میں اضافے کے باوجود شہر کے مختلف علاقوں میں کچرے کے انبار دیکھے گئے. مہدی پٹنم, جھررا, ٹپا چبوترا, سبزی منڈی, منگل ہاٹ میں کچرے کے انبار سڑکوں پر پڑے نظر آئے, جس کے باعث مچھروں کی افزائش اور گندگی میں اضافہ ہو رہا ہے. ارباب مجاز اس سلسلے میں فوراً توجہ دیتے ہوئے صفائی کے کام انجام دیں.
बलदिया संगारेड्डी में मजलिस के अरकान बलदिया की तरफ से ईद मिलाद प्रोग्राम का अहतमाम किया गया, जिसमें कमिश्नर बलदिया गयासुद्दीन, सदरनशीन बलदिया विजयलक्ष्मी के अलावा बलदिया संगारेड्डी का स्टाफ और कॉन्ट्रैक्टर्स ने भी शिरकत की। शेखपेट में मजलिसी कारकुनों की तरफ से ईद मिलाद तकरीब का अहतमाम किया गया। इस तकरीब में मुकामी अवाम की कसीर तादाद देखी गई। इस मौके पर शीर खुरमे से शुरका की तवाज़े की गई। तालाब कट्टे में खातून ने खुदसोजी कर ली है। तफसीलात के मुताबिक मोइनबाग की साकिन 25 साला नसीम बेगम की शादी 1.5 साल कबल इमरान नामी ऑटो ड्राइवर से हुई थी। मुतवफ़िया की बहन ने इल्ज़ाम लगाया कि इमरान उनकी बहन को मुसलसल हरासा किया करता था। शादी में 3 तोले सोने और 60,000 रुपये नकद रकम के अलावा ज़रूरी सामान भी दिया गया था। इसके बावजूद भी इमरान की हरासानी जारी थी। बताया गया कि नसीम बेगम ने 16 जुलाई को जिस्म पर केरोसिन डालकर आग लगा ली थी। उसे फौरी उस्मानिया दवाखाना मुंतकिल किया गया, लेकिन वो इतवार की रात जख्मों से जाँबर न हो सकी। रिन बाजार पुलिस ने इमरान को तहवील में ले लिया है। मजीद तहकीकात जारी हैं। लंगर हाउस बापू घाट के पास एक खातून के गले से तिलाई चेन छीनने का वाक़या पेश आया है। तफसीलात के मुताबिक कमलम्मा नामी खातून अपने बच्चे को स्कूल छोड़कर लौट रही थी कि पल्सर बाइक पर सवार 2 नौजवान गले से तिलाई चेन छीनकर फरार हो गए। शिकायत मिलने पर लंगर हाउस पुलिस ने केस दर्ज करते हुए सारिकों की तलाश शुरू कर दी है। वाज़ेह है कि आसिफ नगर डिवीजन के टप्पा चबूतरा, लंगर हाउस, गोलकुंडा और आसिफ नगर पुलिस स्टेशन के हदूद में 1 महीने के दौरान तिलाई चेन छीनने की 13 वारदातें पेश आ चुकी हैं। पुलिस को इस सिलसिले में मौसर इक़दाम करते हुए अवाम में फैली बेचैनी को दूर करना चाहिए। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। हैदराबाद में बोगस वोट रियासत की सियासत पर असर कर सकते हैं। चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर भनवरलाल से वजीर आला की बातचीत। आसार कदीमा इमारतों की निशानदही और तहफ़्फ़ुज़ के लिए वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव की क़ियादत में कमेटी की तश्कील। रियासती वज़ीर श्रीनिवास यादव को बरतरफ करने का तेलुगु देशम और बीजेपी ने किया मुतालबा। मुस्लिम मसाइल पर हुकूमतों से कोई समझौता नहीं किया जाएगा। दारुस्सलाम में ईद मिलाप, सदर मजलिस और कायदे मजलिस का खिताब। और शौहर की हरासानी से तालाब कट्टे में खातून ने खुदसोजी कर ली। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचा। अल्लाह हाफिज।